अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अमीना जाहिद। भारत की जानिब से अफगानिस्तान के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ सोशल मीडिया पर डिसइंफॉर्मेशन मुहिम चलाए जाने का इंकशाफ हुआ है। पाकिस्तान से मुतालिक मनफी तासर फैलाने के लिए जाली सोशल मीडिया अकाउंट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। अफगानिस्तान के साथ मिलकर भारत की जानिब से स्ट्रैटेजिक डिसइंफॉर्मेशन हमले किए जा रहे हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ईरानी शनाख्त रखने वाले दर्जनों अकाउंट्स भारत और अफगानिस्तान से ऑपरेट किए जा रहे हैं। ईरान के नाम पर पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म और स्ट्रैटेजिक प्रोपेगेंडा ऑपरेशन लॉन्च किया गया है। रोजवाला इमामिया कॉलोनी 10 साला बच्ची से ज्यादती की कोशिश शहरियों ने नाकाम बना दी। बच्ची को जेर तामीर घर में ले जाकर ओबाश लड़का गैर इखलाकी हरकत करता रहा। बच्ची के रोने की आवाज़ें सुनकर आवाम ने नौजवान को दबोच लिया। शहरियों ने ओबाश नौजवान को थप्पड़ों मुक्कों की बरसात करते हुए पुलिस के हवाले कर दिया। लाहौर में महकमा लाइफ स्टॉक और डेयरी डेवलपमेंट पंजाब लाइफ स्टॉक प्रोडक्ट वैल्यू एडिशन और बरामदात के फ़रोग़ के हवाले से एक अहम मुशावरती अजलास मुनक़्क़िद हुआ, जिसकी सदारत सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक पंजाब अहमद अजीज़ तारड़ ने की। अजलास में डेयरी, पोल्ट्री, लेदर और फार्म्स एसोसिएशन समेत निजी शोबों के नुमाया स्टेक होल्डर ने भरपूर शिरकत की। सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक अहमद अजीज़ तारड़ ने वैल्यू एडिशन की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि लाइफ स्टॉक मसनूआत जैसे कि गोश्त, दूध, डेयरी मसनूआत और लेदर में जदीद प्रोसेसिंग, पैकेजिंग और वैल्यू एडिशन के जरिए न सिर्फ मकामी ज़रूरियात को बेहतर अंदाज में पूरा कर रहा है, बल्कि आलमी मंडियों में मुसाबकत बढ़ाकर बरामदात में खातिर ख्वाह इजाफा मुमकिन बनाया जा रहा है। अजलास के शिरका ने इस इक़दाम को खुशाइंद करार देते हुए इस इज़्म का इजहार किया कि सरकारी और निजी शोबे के बाहमी ताउन से लाइफ स्टॉक सेक्टर को जदीद खतूत पर इस्तवार किया जाएगा और मुल्की बरामदात में नुमाया इजाफा मुमकिन बनाया जाएगा। सदर अंजुमन कबाड़ियाँ चौक आज़म मोहम्मद रमज़ान जानी के फर्जंद की शादी के मौका पर मोहल्ला जानियाबाद की मस्जिद रोशन अल्लाह वाली में रूह परवर महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। महफिल मिलाद में हज़रत अल्लामा सईद अहमद सियालवी ने ख़ुसूसी खिताब करते हुए सीरत तैयबा पर रोशनी डाली और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ पहलुओं पर मुफस्सल बयान किया। महफिल में इलाका भर से लोगों की कसी तादाद ने शिरकत की। दुरूद व सलाम की सदाओं से फिजा गूंजती रही, जबकि शिरका ने मोहम्मद कामरान को शादी की दिली मुबारकबाद भी पेश की। चौक सरवर शहीद में जायदाद नाम न करवाने पर नाफरमान बेटों का बाप के घर पर धावा। चौक सरवर शहीद के नवाही इलाके TDA में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां मुबैना तौर पर नाफरमान बेटों ने अपने ही वालिद के घर में घुसकर तशद्दुद और फायरिंग की। फायरिंग के नतीजे में कीमती ऊँटनी जाँ बहक हो गई। मुतासरा बुजुर्ग ने बताया कि इनकी औलाद ज़बरदस्ती जायदाद अपने नाम करवाने का मुतालबा कर रही है। इनकार पर मुज़मान इनके जानी दुश्मन बन गए। इनका कहना था कि गुज़िश्ता रोज़ मुज़मान ने इनके घर में घुसकर इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया और अंधाधुंध फायरिंग की, जिसके नतीजे में इनकी कीमती ऊँटनी मौका पर हलाक हो गई। मुतासरा बुजुर्ग ने वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब और दीगर हकान से अपील की है कि इन्हें फौरी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, मुज़मान को गिरफ्तार करके इन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। मैं मोहम्मद बस में ना है सही, मैं 643 रहने वाला ते मेरे तो जुल्म की तरह औलाद पे औलाद मेरी निकली है। लू और तान में जा एक मर गई है, एक कर जब मर गई मैं नाल जेरे नदी जिंदा बैठी है मेरे तो फैरंग कर वो फैरंग कर करके मैं को बर्बाद कर सकते मैं को उन्हें बाला मारे को चाटा मारे ने बाला को चाटा मार के मेरी दरख्वास्त है वली अफसर तो मैं तो फंसो दी वने मेरा खाना खराब कर देने मेरे बाला हन पोतरा उनको ये कितने तो फचाटा मारे ने बेइज्जती की ने बेहरमती की ने राची मरी मर गई है। राची को गोले लगे चार गोले लगे ने वो मर गई मौके पे। क्या यार पुलिस पकड़ेंगी नहीं पैसे देती खड़े वो पैसे देने से मैं गरीब बंदा हूँ, मेरा है ही फिरा वो मेरे तो फैरंग कर में दे वो फिरा मेरा तो पुत्र जमात रहे वो से मेरे तो है भी थिया करे। मैं को सही आले अफसर के नाम मेरे अपील है मैं को तफस दे वो। दीना में वर्ल्ड अर्थ आवर के मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर दीना मोहम्मद तैमूर खान की सरबराही में आगाही वाक़ा इनेकाद किया गया।
वाक में CEO बल्दिया दीना मोहम्मद फैसल, ट्रैफिक इंस्पेक्टर अतीक भट्ट और दीगर अफसरान के साथ शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, तवानाई की बचत और मौजूदा आलमी हालात के तनाज़ुर में अमन व अमान की जिम्मेदारी के पैगाम को उजागर किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने शहरों से अपील की कि गैर ज़रूरी बिजली के इस्तेमाल से गुरेज करें और माहौल के तहफ़्फ़ुज़ में अपना किरदार अदा करें। आईजी जेल खाना जात पंजाब फारूक नज़ीर ने कसूर महकमा जेल खाना के 12 चीफ वार्ड्स को असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के अहदे पर तरक्की देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मज़ीद जानते हैं नईम इकबाल की इस रिपोर्ट में। मियां फरूक नजीर आईजी जेल खाना जात पंजाब ने महकमा जेल खाना जात के 12 चीफ वार्डन्स को असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के ओहदे पर तरक्की देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस हवाला से डिस्ट्रिक्ट जेल कसूर में एक तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें चीफ वार्डन मोहम्मद शबीर और मोहम्मद अरशद को असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट प्रमोट होने पर प्रमोशन बैजेस लगाए गए। अख्तर इकबाल बरियाल सुपरिटेंडेंट जेल कसूर, मोहम्मद शफाक डिप्टी सुपरिटेंडेंट, नवीद अहमद खोखर डिप्टी सुपरिटेंडेंट और तमाम स्टाफ ने तकरीब में शिरकत की और इन चीफ वार्डन से असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के ओहदे पर प्रमोट होने पर मुबारकबाद दी और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौका पर मोहम्मद शबीर और मोहम्मद अरशद असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ने कहा, अल्लाह के शुक्रगुजार हैं जिसने आज इस मुकाम तक पहुंचाया। इसी तरह ईमानदारी के साथ काम जारी रखेंगे। कैमरा टीम के साथ नईम इकबाल बुल्लर, स्पेशल टीवी कसूर। मैक्लोडगंज में सफाई सुथराई की सूरत हाल इंतहाई ख़राब हो चुकी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के साफ सुथरे मिशन के दावे धरे के धरे नजर आ रहे हैं। गली मोहल्लों में जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, जबकि मुतलका टीमें और सिविल कमेटियां मुबैना तौर पर तनख्वाहें वसूल कर रही हैं। इलाका मुकीनों के मुताबिक मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद कोई मौसर कार्रवाई नहीं की गई, जिसके बायस बदबू, ताफुन, बीमारियां फैलने का खतरा बढ़ता जा रहा है। शहरियों ने आला हुक्काम से फौरी नोटिस लेने और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाके बस्ती प्रीता माला में साफ सुथरा पंजाब मुहिम के तहत कायम किया गया कचरा डिपो मकामी आबादी के लिए शदीद परेशानी का बायस बन गया। ज़राए के मुताबिक डिपो एक ऐसे मकाम पर बनाया गया जहां इसके बिल्कुल सामने एक मदरसा भी कायम किया गया है, जिसकी वजह से तुलबा और असातिज़ा को सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। इलाका मुकीनों का कहना है कि डिपो से उठने वाली बदबू, गंदगी और मच्छरों की बहताश ने माहौल को आलूदा कर दिया है, जिसके बायस न सिर्फ बीमारियां फैलने का खदशा बढ़ गया है बल्कि रोजमर्रा जिंदगी भी मुतासर हो रही है। अहले इलाका ने मुतलका हकाम से मुतालबा किया कि इस मसले का फौरी नोटिस लिया जाए, कचरा डिपो को किसी मुनासिब और आबादी से दूर मकाम पर मुंतकिल किया जाए। आईजी इस्लामाबाद ने स्पेशल ब्रांच में मुकम्मल होने वाले जदीद तरक्याती कामों का इफ्तिताह किया और शोबा जात का मुआयना किया। AIG स्पेशल ब्रांच मोहम्मद सरफराज ने आईजी इस्लामाबाद को मनसूबों और कारकर्दगी से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। उन्होंने तरक्याती मनसूबों के मेयार और रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया। मुतलका अफसरान को मनसूबे बरवक्त और अहसन अंदाज में मुकम्मल करने पर शाबाश दी। आईजी इस्लामाबाद ने हिदायत की कि स्पेशल ब्रांच कारकर्दगी मजीद बेहतर बनाने के लिए इकदाम मजीद तेज किए जाए। सैयद अली नासिर रिजवी का कहना है कि स्पेशल ब्रांच में जदीद सहूलियात की फ्राहमी के लिए मुअस्सर इक़दामात जारी रखे जाएं। रजुआ रोड की हस्ता हाली के बाद शहरियों और खुसूसन तुलबा को शदीद मुश्किलात का सामना है, जबकि टूटी सड़क और गड्ढों की वजह से हादसात में इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। मौजूद है मैं रजुआ रोड पे। रजुआ रोड जो है वो अरसा दराज से खस्ता हाली का शिकार होने की वजह से सिर्फ शहरियों के लिए नहीं बल्कि स्कूल जाने वाले तलबा के लिए भी खतरे का बाइस बन रहा है। ये रोड एक मसरूफ रोड है, एक मशहूर मारूफ रोड है। इस रोड पे आगे कहीं जो है वो मेन कॉलेजेस और स्कूल का डायरेक्ट लिंक है। ये रोड ख़राब होने की वजह से सिर्फ इसकी ट्रैफिक पर ही नहीं असर पड़ता बल्कि ये तलबा के लिए और शहरियों के लिए जानलेवा भी साबित होता है। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, आइए इनका मौक़िफ़ जानते हैं कि इस रोड के हवाले से ये क्या इंतजामिया से, हुकूमत से क्या मुतालबा करना चाहें। जी अभी ये ना देखो कि आ रहा है, मोटरसाइकिल गाड़ी वालों को बहुत ज़्यादा दुश्वारी नज़र आती है, बहुत ज़्यादा दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। क्यों? अब इस रोड में पंचर होना और हादसात होना मामूल बन चुका है। इस रोड के बारहा टेंडर पास हुए, मनसूख हो गए। हमारी अफसरान आला से, ज़िली इंतज़ामिया से, अपने हल्के के MPA MNA से और ख़ुसूसन CM साहब से हमारी रिक्वेस्ट है कि ये शहर का मशहूर मारूफ और यहाँ तक असल मर्तज़ा ये सारे सैयद के ना ये रोड नहीं बनन देंगे की वजह है भाई असी वेंदे रहते हैं, रोज एक्सीडेंट होते हैं तो बहुत बुरा हाल है इस रोड का। पंचर होती है गड्डी या कोई ना कोई ऐसा ही।
آپ بتائیے گا روڈ جو خراب ہے اس حوالے سے؟ جی میری یہ ساتھ ہی دکان ہے, میرے پاس بچے وغیرہ بھی آتے جاتے رہتے ہیں, اور روڈ یہ کافی خراب ہے جس وجہ سے میں روزانہ دیکھتا ہوں کافی حادثے وغیرہ ہوتے رہتے ہیں. جی بالکل علاقہ مکینوں کے مطابق رجوع روڈ کے فنڈز 2 بار منظور بھی ہوئے, مگر افسوس کی بات کہ انتظامی غفلت کی وجہ سے وہ فنڈز واپس چلے گئے, اور والدین کا یہ کہنا ہے کہ اس روڈ پہ روزانہ ان کے بچوں کو خطرہ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. روڈ چکے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. متعلقہ حکام سے ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جلد سے جلد اس روڈ کی مرمت کو ہنگامی جو ہے وہ صورتحال میں یقینی بنایا جائے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالرحمان سیال, اسپیشل ٹی وی چنیور. یوم پاکستان فیسٹیول کرکٹ میچ ایچ یو جے بلیک نے میدان مار لیا ہے. حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام یوم پاکستان کے حوالے سے منعقدہ شاندار کرکٹ میچ میں ایچ یو جے بلیک نے ایچ یو جے گرین کو 69 رنز کے بھاری مارجن سے شکست دے کر ٹرافی اپنے نام کر لی. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ فورم کی ایگزیکٹو کمیٹی کی جانب سے تنظیم کے اراکین و معزز شخصیات کے اعزاز میں عید میلاد پارٹی منعقد کی گئی, جس کی صدارت سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ فورم کے صدر محمد فیاض خان نے کی, جبکہ تقریب میں عالمی سطح پر مقبول کامیڈی جوڑی عرفان ملک اور علی حسن نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. اس موقع پر مہمان شرکات نے سوشل میڈیا چینلز کی غیر جانبدارانہ اور ذمہ دارانہ صحافتی خدمات کو سراہا اور کہا کہ سوشل میڈیا ایک حقیقت ہے, آج ہر چیز اس کی محتاج ہے, جبکہ مین اسٹریم میڈیا بھی سوشل میڈیا سے ہی خبروں کی عکاسی میں مدد لیتا ہے. شہر فروز میں حلانی کے نزدیک شہباز آوان کی کٹی ہوئی گندم فصل کو آگ لگ گئی, تاہم علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ آگ کو بجھا دیا. گندم کی فصل کو زیادہ جلنے سے بچا لیا گیا. چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان کی جانب سے ارتھ ڈے پر اہم پیغام دیا گیا. ارتھ ڈے ہمیں ماحول کے تحفظ اور توانائی کی ذمہ دارانہ استعمال کا احساس دلاتا ہے. توانائی کے ضیاع میں کمی نہ صرف وسائل میں بچت بلکہ ماحول بھی محفوظ بناتی ہے. توانائی کے ذمہ دارانہ استعمال وقت کی اہم ضرورت ہے. لیسکو جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ماحول دوست اقدامات کو فروغ دے رہا ہے. چیف ایگزیکٹو لیسکو کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ارتھ ڈے ہمیں آئندہ نسلوں کے لیے صاف اور محفوظ ماحول مہیا کرنے کی یقین دہانی کراتا ہے. ایس پی کینٹ اختر نواز کی ہدایت پر اشتہاری ملزمان کے خلاف شکنجہ سخت کر لیا گیا. ایس ایچ او ہربنس پورہ وقاص اشرف کی پولیس ٹیم کے ہمراہ دبنگ کارروائی. مزید جانتے ہیں سید شہباز سے. جی بالکل, ایس پی کینٹ اختر نواز کی ہدایت پر اشتہاری ملزمان کے خلاف شکنجہ سخت کر دیا گیا ہے. ایس ایچ او ہربنس پورہ وقاص اشرف کی پولیس ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے لسٹڈ یافتہ 2 اشتہاری ملزمان فرحان اور کاشف گرفتار کر لیے. اشتہاری ملزمان چوری جعلی دستاویزات کے مقدمات میں عرصہ 3 سال سے پولیس کو مطلوب تھے. ایس پی کینٹ کا کہنا ہے کہ اشتہاری ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا گیا. گرفتار ملزمان مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کر دیے. ایس پی کینٹ نے ایس ایچ او ہربنس پورہ وقاص اشرف اور پولیس ٹیم کو شاباش دی. اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل پیرا ہیں. سہیوال میں اقلیتی ایم پی اے طارق مسیح کی میڈیا سے خصوصی گفتگو. مزید جانتے ہیں رانا صدام حسین کی اس رپورٹ میں. جی ہڑپا جناح ڈور موجود ہے, ہمارے ساتھ اقلیتی ایم پی اے طارق مسیح گیل صاحب موجود ہیں. وہ ہڑپا پہنچے ہیں, تو جانتے ہیں ان سے کس حوالے سے ان کی آمد ہے ہڑپا میں, تو کیا کہتے ہیں. یہاں پہ مسیحی کمیونٹی کی طرف سے ایک عبادتی پروگرام ہے, اور اس عبادتی پروگرام میں مجھے بلایا گیا ہے. ہمارے جو پی ایم ایل این کے کارکنان ہیں, ہماری جو مسیحی برادری کے یوتھ کے نوجوان ہیں, یہ ان میں ہمارے پیارے بھائی یہ سلیم رضا ہیں, اور ان کی یہ ساری ٹیم ہے, یہ ساری کی ساری آپ دیکھ رہے ہیں. اس ٹیم کے ساتھ یہ انہوں نے مجھے بلایا ہے تاکہ میں اس عبادتی پروگرام میں پہنچ سکوں. تو عبادتی پروگرام میں آیا ہوں. یہاں پہ صرف خدا کے جو سورما آئے ہیں, جو خدام آئے ہیں, ان لوگوں سے میں خدا کی کلام کی باتیں سنوں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی کمیونٹی کے نوجوانوں کے لیے ایک پازیٹیو لیول کا میسیج چھوڑوں گا, جس میں پاکستان کے اندر امن, سلامتی اور خوشحالی کا پیغام ہوگا, بھائی چارے کا پیغام ہوگا, اخوت کا پیغام ہوگا, متحد رہنے کا پیغام ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ان نوجوانوں کو اپنے ساتھ دیکھنا چاہتا ہوں, تاکہ یہ نوجوان ہمارا فیوچر ہے, ہمارا مستقبل ہے. میں بھی اسی طرح تھا, اب میں بڑھاپے میں جا رہا ہوں, تو میرے بعد ان نوجوانوں کی
یہ ٹرم ہے. جیسے میرا بیٹا ہے یہ ساحل، یہ ساتھ اس لیے آیا ہے کہ تاکہ نوجوانوں کے ساتھ اس کی ملاقات کروائی جائے، کیونکہ مستقبل میں یہ بچہ ان کے ساتھ کھیلے گا، ان کے ساتھ چلے گا، یہ ان کے ساتھ مل کے جب ہم یہ سارے کے سارے آگے بڑھیں گے تو قوم کی بات ہوگی، یکجہتی کی بات ہوگی، پاکستان میں اخوت اور بھائی چارے کی بات ہوگی. اور آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے اس چینل کے اسپیشل ٹی وی چینل کے وسیلہ سے آپ ادھر آئے ہیں، اور آپ کی ساری ٹیم کو میں اپنے دل کی اتھائے گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یہ اسپیشل ٹیلی ویژن جو ہے یہ اکثر دیکھنے میں آتا ہے، بڑا پازیٹیو رول ادا کرتا ہے. وہ فوج کی بات ہو، پاک فوج کی بات ہو، وہ انتظامیہ کی بات ہو، وہ پولیٹیشین کی بات ہو، وہ کسی ریلیجس کی بات ہو، انٹرفیتھ ہارمنی کی بات ہو، تو یہ اسپیشل جو ٹیلی ویژن ہے یہ ہمیشہ امن اور بھائی چارے کی بات کرتا ہے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پاکستان کے لیے، پاکستان کے اندر رہنے والی تمام اقوام کے لیے، تمام مذاہب کے لیے انٹرفیتھ کی بات کرتے ہیں، بین المذاہب کی بات کرتے ہیں. وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین نے صوبائی دارالحکومت لاہور میں جاری ترقیاتی منصوبوں کا دورہ کیا. صوبائی وزیر بلال یاسین نے داتا دربار بھاٹی گیٹ توسیع منصوبے، ناصر باغ سرکولر روڈ، ریلوے اسٹیشن کا دورہ کیا. بھاٹی چوک انڈر پاس کے تعمیر کا آغاز، 65 کنال سے زائد اراضی کے منصوبے کو شامل کیا گیا. زائرین کے بیٹھنے کے لیے جدید سہولیات سے مزین جگہ پر فاؤنٹین اور اسلامک آیات کو ماڈل خطاطی اشکال میں نصب کروایا جائے گا. صوبائی وزیر کی بھاٹی چوک سے ایم اے کالج تک ٹریفک روانی بہتر بنانے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت. منصوبے پر کام کرنے کی رفتار کو تیز کرتے ہوئے جلد از جلد تکمیل کی یقین دہانی کرائی گئی. صوبائی وزیر نے 22 کنال اراضی کو واگزار کر کے ریلوے اسٹیشن پارکنگ ایریا میں شامل کرنے پر ڈی جی ایل ڈی اے کی کارکردگی کو سراہا. صوبائی وزیر بلال یاسین کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں سے تجاوزات، ڈسٹ کا خاتمہ، پیدل چلنے والوں کے لیے سہولت ہوگی. ماحولیاتی بہتری اور سرسبز ماحول کے فروغ کے لیے ضلع لیہ میں انٹرنیشنل ارتھ آور کے موقع پر شجرکاری مہم کا انعقاد کیا گیا. فیملی پارک میں منعقدہ تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شبیر احمد روگر، محکمہ تعلیم، ماحولیات، فارسٹ اور دیگر اداروں کے افسران کے علاوہ طلباء اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس موقع پر شجرکاری کے ذریعے ماحول کو بہتر بنانے کے عملی پیغام دیا گیا، جبکہ طلباء نے پلے کارڈز اور بینر اٹھا کر ماحولیاتی تحفظ کے عزم کا اظہار کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شبیر احمد کا کہنا ہے کہ حکومت پنجاب وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایات کے مطابق ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے اور درختوں کی افزائش اور گرین پروگرامز کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں تاکہ آنے والی نسلوں کو صاف اور صحت مند ماحول فراہم کیا جا سکے. مین بازار بچیکی میں ٹفٹائل منصوبے پر رکے ہوئے کام کا دوبارہ آغاز کر دیا گیا. رائے صفدر علی کا کہنا ہے کہ منصوبے کی جلد از جلد تکمیل کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. تفصیل کے مطابق ماڈل سٹی پروجیکٹ کے تحت مین بازار بچیکی میں ٹفٹائل منصوبے پر کام کا دوبارہ آغاز کیا گیا. اس منصوبے کے تحت مین بازار میں پی سی سی ڈالنے کے بعد کام رک گیا تھا، جس کی وجہ سے دکانداروں اور خریداروں کو مشکلات کا سامنا تھا. وزیر مملکت موسمیاتی تبدیلی ڈاکٹر شزرا منصب کے کوآرڈینیٹر رائے صفدر علی خان کھرل نے مسلم لیگی رہنماؤں رائے منظور احمد کھرل اور دیگر کے ہمراہ مین بازار کا دورہ کیا اور ٹفٹائل لگانے کے کام کا جائزہ لیا. انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ ٹفٹائل لگانے کا کام جلد از جلد مکمل کیا جائے. فنڈ کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. یہ گورنمنٹ ہماری جب سے آئی ہے، ہم نے آج الحمدللہ 2 جنگیں جیتی ہیں، اور اس وقت بھی ہم پوری عالمی ورلڈ کی جو ہے ثالثی وہ بھی ہمارا پاکستان کرنے جا رہا ہے. تو یہ تمام تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہیں پریشانی آتی ہے، لیکن اس کو ہم نے حل کرنے کی ہر وقت کوشش کرتے ہیں اور یہ حل ہو جاتی ہیں، اور تمہارے سامنے یہ کام ہو رہے ہیں. ہمارا کام اگر ایک ہفتہ رکا ہے اس کے لیے ہم معذرت ہیں، آئندہ نہیں رکے گا. ہمارے یہاں پہ کنٹریکٹر ہمارے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو یہاں پہ شور کرتے ہیں کہ یہاں پہ کام اب نہیں بند ہوگا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی.